जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। शोएब शाहीन साहब सीनियर सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, सियासतदान हैं, पीटीआई के रहनुमा हैं और जीती हुई सीट उन्हें हरा दिया गया था 8 फरवरी के इलेक्शन में। कुछ अहम इश्यूज़ के ऊपर उनके साथ बात करेंगे। इस वक्त हम उनके साथ मौजूद हैं, मेहरबानी उनकी हमें वक्त दिया है। शोएब शाहीन साहब, फुल कोर्ट 13 रुकनी होने जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि ये जो खुसूसी नशस्तों का मामला है और जून में हो रहा है और जून में इस केस की वजह से ये पाकिस्तान की सियासत के लिए दूररस नताइज का हामिल होगा और एक फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन या कुछ ऐसा सेट कर देगा, पाकिस्तानी सियासत को तब्दील कर देगा। कैसे देखते हैं इसे? देखिए, मैं समझता हूँ कि एक लिहाज से तो बेहतर है, लेकिन देखें 184(3) की जो क्वेश्चन ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर्स होते हैं, बेहतर होता है कि जो सीनियर मोस्ट 7 जजेस हैं ना, वो अगर इसको सुने तो वो ज़्यादा बेहतर होता। और एक चीज़ बड़ा एतराज़ आ रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं, चूँकि वो प्रेजुडिस हैं अगेंस्ट दी इमरान खान एंड पीटीआई, तो अगर वो इस बेंच में ना होते तो वो ज़्यादा बेहतर होता। सही। आप 5 मेंबर बेंच आमतौर पर सुना करता है कि जहाँ क्वेश्चन ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस का हम्म, मैटर हो, तो बेहतर होता कि ये 5 मेंबर बेंच सुन लेता। बहरहाल मैं समझता हूँ कि ये रिज़र्व सीट्स का मामला है, बड़ा अहम है। और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ एक कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है, हम्म, क्योंकि बातें जो चल रही हैं कि वो ये है कि अगर हमें रिज़र्व सीट नहीं मिलती, हमारी रिज़र्व सीटें उठाकर बाकी पार्टीज़ को दे देते हैं, तो उनकी एक्सटेंशन उसमें हो सकती है। हम्म। तो जिस बंदे का अपना इंटरेस्ट हो, तो उसको तो अदालत में वैसे भी नहीं बैठना चाहिए। सर, इमरान खान साहब की ट्वीट आजकल ज़ुबान ज़द आम है और उसके ऊपर दोबारा इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत सब सरगर्म अमल हुए हैं और काफ़ी एक्टिव हैं और ऐसा लगता है, ऐसा एक तासुर दिया गया है कि इस ट्वीट ने, जिसने ईस्ट पाकिस्तान की हमुदुर्रहमान कमीशन की रिपोर्ट की जो कुछ एक्सट्रैक्ट था वो डाला था, उससे बगावत फैली है और लोगों को बागी बनाया जा रहा है। देखें, एक बात तय है, एक जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट कॉम्पिटेंट ऑनेस्ट जज की सरबराही में आपने एक कमीशन बनाया, वो कमीशन की रिपोर्ट आ गई। उसका अगर कोई एक चीज़ अख्ज़ करते हैं और वो पब्लिश करते हैं, तो उसमें जुर्म कहाँ से आ गया? जुर्म तो फिर अगर इसको जुर्म समझते हैं तो फिर हमीद उर रहमान को मुजरिम बनाए ना, हम्म, सुप्रीम कोर्ट के जज को मुजरिम बनाए कि उन्होंने क्यों लिखा। तो ये नहीं हो सकता। और दूसरी बात ये है कि देखें, खान साहब भी आमतौर पर बात करते हैं 1971 की, हम क्यों बात करते हैं 1971 और आज के हालात में मुमासरत क्यों है? मुमासरत इसलिए है कि उस वक्त भी खुदा न खास्ता हमारा मुल्क टूट गया, अल्लाह ना करे कि आइंदा ऐसे को मामलात हों, लेकिन आज जो 25 करोड़ अवाम को मुश्किलात हैं, वो वही मुश्किलात हैं जो उस वक्त थी। हम्म, मसाइल की जड़ जो है वो तब तक ठीक नहीं होगी जब तक आप आइन पे अमल दरामद नहीं करेंगे, कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, आज़ाद अदलिया नहीं होगी और जमहूरियत सही मानों में जमहूरियत के ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। हम्म, मसला क्या है? उस वक्त भी आइन मुअत्तल था, आज भी प्रैक्टिकली आइन मुअत्तल है। उस वक्त भी कानून की हुक्मरानी नहीं थी, क्योंकि एक शख्स जो है उसका मुंह से निकला हुआ हर लफ्ज़ कानून होता था। आज भी कानून जो है वो जिस तरह मजाक बन गया है वो आपके सामने ही है, जिस तरह हमारे साथ हो रहा है। उस वक्त भी आपने देखा कि जमहूरियत एक तमाशा बन गया था। शेख मुजीब रहमान को 162 सीटें मिली, उसको नहीं इक़्तिदार दिया। ढाका में एक नेशनल असम्बली का इजलास रखा, उसको कैंसिल कर दिया गया। आज भी जमहूरियत के ऊपर जो शब-खून मारा गया है, वो आपने देख लिया है, जो अनवार काकड़ ने कहा, जो मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, कमरान टसूरी ने कहा, जो बाकी लोगों ने कहा, वो सब आपके सामने ही। तो अगर इस तर्ज़ अमल से, और उस वक़्त भी आज़ाद अदलिया नहीं थी, आज भी आज़ाद अदलिया के ऊपर हमले हो रहे हैं और हमले कई तरीक़ों से हो रहे हैं। आज भी तमाम हाई कोर्ट्स ने सुप्रीम कोर्ट में लिख के दिया है कि जनाब, और लोअर जुडिशरी में लिख के दिया है कि हमारे निज़ाम इंसाफ़ में सबसे बड़ी रुकावट हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं। तो बात ये है कि ये सिमिलैरिटी का नुकसान क्या है? नुकसान ये है कि आपका मुल्क तरक्की नहीं करेगा, आपका मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। ज़िंदा कौमें माज़ी की गलतियों से सबक सीख के आगे चलती हैं। अगर आपने माज़ी में गलतियाँ की हैं तो उनको दुरुस्त करो, अब आइंदा ना दोहराओ। आप वही गलतियाँ दोबारा बार-बार दोहरा रहे हैं। सर, बैरिस्टर गौहर साहब और रऊफ़ हसन साहब का कहना है कि इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट वो यूज़ नहीं करते। अगर वो यूज़ नहीं करते तो कौन इसे यूज़ करता है सर, और क्या ये मिसयूज़ नहीं हो सकता? देखें, इस हवाले से मैं तो ज़्यादा ये सोशल मीडिया इस्तेमाल नहीं करता हूँ, ना ज़्यादा मुझे इन चीज़ों का पता होता है। हमारी लीडरशिप बहरहाल इस बारे में बेहतर जानती है। हुँ, मगर एक चीज़ मुझे बताएँ कि खान साहब को मेरा ट्विटर कोई, मैं किसी को कह दूँ कोई हैंडल करे ना करे, ये चीज़ें सब्जेक्ट मैटर ही नहीं है। सर। सब्जेक्ट मैटर ये है कि क्या उसने जो एक्सट्रैक्ट अगर कोई लगाया है या कोई रिलायंस की है हमीद रहमान कमीशन रिपोर्ट के ऊपर, ये जुर्म कहाँ से बन गया? हुँ, जुर्म वो होता है कि जब आप वाक़ई इस नीयत के साथ बदनीयती से कोई ऐसा काम करें जो वाक़ई रियासत के उस रियासत की हुदूद को
متاثر کرتا ہو. لیکن یہاں تو اگر ایک غلطیاں کی ہیں ماضی میں آپ نے، اور آپ کے ایک جوڈیشل کمیشن نے، سپریم کورٹ کے جج نے کچھ لکھ کے دیا ہے، تو وہ غلطی اگر ہے اور اس کو کوئی پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے، تو آپ کو ہسٹری تو آپ چینج نہیں کر سکتے. ہسٹری تو ہسٹری رہے گی. اگر آج آپ نہیں کریں گے تو باہر کی دنیا کہے گی. سر جو ہے کچھ ریلیف ملنے لگتا ہے عدالتوں سے عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو، تو کبھی خواجہ سراؤں سے تحریک انصاف کے رہنماؤں کے اوپر اس طرح سے حملہ کروایا جاتا ہے، اور یا کچھ اور مسئلے مسائل اور اس قسم کی جو حمود الرحمان کمیشن کو بہانہ بنا کے اسٹریٹ کو اور انکوائریاں وغیرہ شروع کروا دی جاتی ہیں اس سے ایف آئی اے سے، تو پھر اس قسم کے ماحول کو کیسے دیکھتے ہیں؟ مزید تلخ نہیں ہوگا ماحول سر؟ دیکھیں ان لوگوں کی نیت ہی نہیں ہے نا کہ چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کریں. ہوں، اب خواجہ سراؤں کا تو پتہ نہیں چل پایا، سامنے ویڈیو ہے، سارا کچھ موجود ہے، شہر کا مین مرکز ہے. یعنی وہاں نہ دہشت گردی کی دفعہ لگی، نہ وہ رانا ثناء اللہ کہتا ہے کہ جی وہ میک اپ کیا ہوا تھا تو ہم پہچان نہیں سکتے. یعنی اگر آپ کے شہر کے ہرٹ آف دی سٹی میں سامنے ویڈیوز اور سی سی ٹی وی فوٹیجز کے سامنے وہ لوگ آتے ہیں، حملہ کرتے ہیں، اور آپ نہیں اس کو ٹریس کر پاتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی نیت ہی نہیں ہے، آپ کے اپنے بندے تھے. تو آپ اگر ریاستی دہشت گردی کو آپ فروغ دیں گے تو آپ ملک کے نظام اور انصاف کو تو درست نہیں کر پائیں گے. پھر قانون کو کیسے آپ درست کریں گے؟ میں ایک بات بتا دوں، آپ 1000 سال کی تاریخ اٹھا لو، جس ملک میں، جس معاشرے میں، جن قوموں میں نظام انصاف درست نہیں ہوتا، قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی، امن نہیں ہوتا، وہ نہ معاشرے ترقی کرتے ہیں، نہ قومیں ترقی کرتی ہیں، نہ ملک ترقی کرتے ہیں. سر آخری سوال، پی ٹی آئی کے کچھ رہنماؤں کا شروع میں کہنا تھا، پھر عمران خان صاحب نے بھی ایک کمیٹی بنا دی تھی کہ فوج کے ساتھ، کہا گیا تھا کہ فوج کے ساتھ ہم صرف کریں گے مذاکرات، حکومت کے ساتھ نہیں. اب تو نہ فوج بھی پیچھے ہٹ گئی، انہوں نے معافی کا مطالبہ الٹا عمران خان صاحب سے کر دیا، تو نہ حکومت سے ہے. تو پھر اب یہ مذاکرات کس سے ہوں گے اور یہ معاملات کیسے حل ہوں گے؟ یہ تو مزید یہ ہے کہ ٹگ آف وار بڑھتی جائے گی اور ملک کا نقصان ہوگا. دیکھیں ہم 80 سے 90% عوام ہیں، ہم وہ ہیں جو عوام نے ہمیں ووٹ دیے ہیں، ہم الیکٹڈ لوگ ہیں، ہمارے ووٹ کے اوپر شب خون مارا گیا ہے، ہم عوامی نمائندے ہیں، ہم حقیقی نمائندے ہیں، ہم عوام کی آواز اٹھائیں گے، ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ان کٹ پتلیوں کو، ریجیکٹڈ لوگوں کو ہماری اسٹیبلشمنٹ نے مسلط کر دیا ہے، کرپٹ بیوروکریسی کے ذریعے، الیکشن کمیشن کی ملی بھگت سے. آج سب کے سامنے سب سچ سامنے آ چکا ہے. تو بات یہ ہے کہ کب تک آپ عوام کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالیں گے، کب تک حق کے حکمرانی عوام سے چھین کے رہیں گے، کب تک یہ ظلم کرتے رہیں گے؟ کرتے رہیں، لیکن ہم اس کو برداشت بھی کریں گے، فیس بھی کریں گے، سٹینڈ بھی کریں گے، عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. عوام کے اوپر ہونے والے جو معاشی تباہی ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے، اور ابھی آپ دیکھنا اگلے مہینے پھر کیا ہوتا ہے. یہ جو کچھ تباہی کر رہے ہیں، اس سے معاشرے کو تباہی ہو رہی ہے، قوم کو نقصان ہو رہا ہے، معاشی تباہی ہو رہی ہے، لیکن ہم اس کے خلاف ریزسٹنس کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے. وزیر اعظم نے سر کالی بھیڑوں کا ذکر کیا، اور کافی سپریم کورٹ میں بھی ہوا ہے کہ ججز میں کالی بھیڑیں ہیں، اور جب اٹارنی جنرل وہاں بتا رہے کہ نہیں وہ تو سٹنگ ججز کے بارے میں نہیں کیا، وہ تو ایکس ججز. تو ایکس ججز اتنے طاقتور تو نہیں ہوتے، جو کچھ کرنا ہوتا ہے سٹنگ ججز نے کرنا ہوتا ہے. لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج ہو گئی وہ چیز سر. دیکھیں انہوں نے سٹنگ ججز کے بارے میں ہی کہا، اٹارنی جنرل صاحب غلط بیانی سے کام لے رہے تھے. انہوں نے کہا جی جو عمران خان کو ضمانتیں دے رہے ہیں تو کون آج کل جو ریٹائرڈ ججز دیتے ہیں؟ بھائی عمران خان کے خلاف جھوٹے مقدمات تمہیں بناتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ تم الیکشن ہار کے ریجیکٹڈ آدمی، تم پرائم منسٹر بن کے بیٹھا ہوا، تمہیں یہ شرم نہیں آئی؟ تم ان ججز کے اوپر اٹیک کر رہے ہو جو انصاف دے رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خود ہی چونکہ اسٹیبلشمنٹ آپ کو پتہ ہے جس طرح ججز پہ پریشرائز کر رہی ہے، تو اب یہ چونکہ کٹ پتلی ہیں، یہ چونکہ اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا بولتے ہیں، اور یہ اپنے وجود اور اپنی زور سے تو آئے نہیں ہیں، یہ ان کی آشیرواد سے یہاں مسلط کیے گئے ہیں ریجیکٹڈ لوگوں کو. تو مسترد شدہ لوگوں کا پھر منہ میں جو وہ زبان ڈالیں گے وہ وہی بولیں گے. یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہے، میرا خیال ہے سپریم کورٹ کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. تھینک یو جی. شعیب شاہین صاحب نے قانونی سیاسی نکات اٹھائے ہیں اور کافی اچھی گفتگو کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ وہ سیاسی لوگ ہیں، عوام کے نمائندے ہیں، عوامی لوگوں سے بات ہوگی اور عوام کے منتخب لوگوں سے ہی بات چیت کی جائے گی، اور عوامی مسائل اور سیاسی مسائل سیاسی طریقے سے حل کیے جائیں گے. نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام.